बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग बखैर और आफियत भी होंगे और खुश खुर्म होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी इन खुशियों को हमेशा कायम दायम और सलामत रखे और आप हमेशा इसी तरह खुश खुर्म रहें। वीलॉग में बहुत लेट हो गया है, बहुत इंपॉर्टेंट खबरें थी मेरे पास और उनके ऊपर तबसरा था मेरा, लेकिन मैं क्योंकि कहीं बाहर गया हुआ था, अभी मैंने कहीं पर ब्रेक लगाई है, रुके हैं हम कुछ देर के लिए। तो मैंने सोचा कि इशूज़ इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं, हालात इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं कि कम अज़ कम आपको ये खबरें बहुत पुरानी ना हो जाएँ जिनके ऊपर मैं अपना वीलॉग बना रहा हूँ। तो कम अज़ कम इस वक्फे से फ़ायदा उठाया जाए और आपको ताज़ा इत्तलात मुहैया की जाएँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इल्तमास होती है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें और कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। हमारी कोशिश होती है कि आपके कमेंट्स का फर्दर जवाब दिया जा सके। शुक्रिया। तो चलते हैं अहम ख़बरों की जानिब और उनके ऊपर जो कुछ तजज़िया हकीर शख्स कर सकता है वो मैं आपको बताता हूँ, पहुँचाता हूँ। सबसे पहले एक पुरानी खबर, 2 दिन पुरानी हो चुकी है जी। अब कीनिया हाई कोर्ट का जो फैसला हुआ है अरशद शरीफ मरहूम के बारे में, जो हमारे बहुत ही मशहूर और मरूफ जर्नलिस्ट थे और एंकर पर्सन थे और उनकी बातों में बड़ी काट होती थी और वो तंज के रिश्ते ऐसे चलाते थे कि बड़े बड़ों के छक्के छूट जाते थे। बहुत ही बेहतरीन किस्म के इन्वेस्टिगेटर रिपोर्टर थे। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे और अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन। अब काफ़ी अर्से के बाद उनकी अहलिया ने जो कीनिया की कोर्ट्स में मुकदमा दर्ज किया हुआ था अपने शौहर को इंसाफ दिलाने का और अपने आप को इंसाफ दिलाने का, उसमें वो आखिरकार कामयाब हो गई हैं और कीनिया हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया है। लेकिन फ़ैसला क्या है? फ़ैसला ये है कि कीनिया हाई कोर्ट ने ये डिक्लेयर किया है, अपने फ़ैसले में ये वर्डिक्ट दिया है कि उनको जो मिस आइडेंटिफिकेशन का बहाना एक बनाया गया था पुलिस की तरफ से कि ये मिस आइडेंटिफिकेशन थी, किसी शख्स के शुबे में उनकी गाड़ी पर गोली चला दी गई कि किसी को कोई हाईजैकर था, किसी ने किसी को किडनैप किया था, किसी बच्चे को, और उनकी गाड़ी इनकी गाड़ी के साथ मिलती जुलती थी। तो उस मिस आइडेंटिफिकेशन के नतीजे में उनकी गाड़ी जब एक नाके पर नहीं रुकी तो उनके ऊपर फायर किया गया और उनमें अरशद शरीफ साहब जो है वो शहीद हो चुके थे, वो शहीद हो गए। लेकिन कीनिया के हाई कोर्ट ने बार उनका, मेरे ख्याल में कम अज़ कम जस्टिस का सिस्टम हमारे पाकिस्तान के सिस्टम से बहुत बेहतर कहा जा सकता है। उन्होंने बहुत जल्दी फैसला भी कर दिया और उन्होंने अपने पुलिस के इदारे को उसमें जो है ना मुजरिम ठहराया है, कसूरवार ठहराया है और उन्होंने कहा कि ये जो मिस आइडेंटिफिकेशन का वर्जन पेश किया गया है ये सरियन गलत है, झूठ है और ये एक किस्म की टारगेट किलिंग लगती है। और साथ ही साथ उन्होंने पुलिस के उन अफसरान और पुलिस के उन एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने और उनको गिरफ्तार करने का भी हुक्म दिया है कि जो इस वाक़े में मुलविस थे। ये एक बेवा की, अरशद शरीफ साहब की बेवा की भी बहुत बड़ी जीत है और अरशद शरीफ साहब का जो शहादत के बाद बेकसी के आलम में, मासूमियत के आलम में और बेसरसमानी के आलम में बेगुनाह तौर पर वहाँ पर शहीद कर दिए गए थे, उनको किसी हद तक उनको इंसाफ भी मिल गया है और किसी हद तक उनके ख़ानदान की और उनके चाहने वालों के आंसू की आश्कशोई भी हो गई है। सिर्फ यही नहीं बल्कि अदालत ने यह भी हुक्म दिया है कि उनको तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए के करीब हर्जाना के तौर पर पैसे भी अदा किए जाएंगे। अगरचे कि ये हर्जाना जो है किसी की जान का नेबल बदल तो नहीं हो सकता, लेकिन बहरहाल उन्होंने फिर भी एक कोशिश की है कि किसी हद तक जो इसको कंपनसेट करने की कोशिश की जाए। तो जिसमें वो अब किस हद तक कामयाब रहे हैं उसके बारे में हम अभी आगे चल के बात करते हैं। फिर उसके बाद अब आप इस पर बात करेंगे कि क्या अरशद शरीफ साहब के इस फैसले के बाद, उसका अदालत के इस फैसले के बाद क्या अरशद शरीफ साहब को इंसाफ मिल गया? तो जवाब है नहीं। एक हद तक तो उनको इंसाफ मिल गया। इंसाफ इस तरीके से मिला कि उनकी फैमिली का जो वर्जन था कि ये जो है मिस आइडेंटिफिकेशन के तौर पर कत्ल नहीं हुआ बल्कि ये इरादतन कत्ल किया गया है, कोल्ड ब्लडेड कत्ल है, मर्डर है और इसको जानबूझकर उनको जो है टारगेट किया गया है, टारगेट किलेंगे, वो वर्जन जो है वो अब सही, वो बयान जो है वो सही और दुरुस्त करार पाया गया है कीनिया की अदालत में। अब पाकिस्तान की अदालतें इस सिलसिले में क्या करती हैं वो हमने अभी देखना है कि क्या वो किसी हद तक जहाँ के अवाम को, जहाँ के लोगों को और उनकी फैमिली को मुतमईन कर सकती हैं या नहीं। ये उनकी सवाबदीद पर है, उनकी मेहनत पर है, उनकी अपनी कोशिशों पर है और उनकी नीयत पर है। नीयत इन्नमल अमाल बिन्नियात, नियतों का अमाल का दारोमदार हमेशा नियतों पर होता है। अब उनकी अगर नीयत अच्छी है हमारे जजेस की और वो इम्पार्शल होकर
गैर जानबदार होकर इस केस का फैसला करेंगे तो यकीनन उनको अवाम में भी सुरखरुई हासिल होगी और अल्लाह ताला के हज़ूर भी वो सुरखरू होंगे और वो उस मनसब के अहल करार पाएंगे जिसके ऊपर वो जहाँ पर इंसाफ करने के लिए बैठे हुए हैं। लेकिन मुझे जो है अफसोस हो रहा है अरशद शरीफ साहब की अहलिया पर। उनकी जो बेवा है वो इस मुकदमे को सियासी रंग देने की कोशिश कर रही है, क्योंकि होना तो ये चाहिए था कि ऐसे मौके पर और इस माहौल में और इन हालात में वो जिन मुश्किलात का शिकार हैं उनके शौहर को शहीद कर दिया गया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ पर जोर दें कि उनको जो है वो इंसाफ मिलना चाहिए, उनके शौहर की लाश को इंसाफ मिलना चाहिए, उनके बच्चों को इंसाफ मिलना चाहिए, उनकी बेवा को इंसाफ मिलना चाहिए। लेकिन जहाँ पर तो वो एक फ़रीक बन गई हैं और उन्होंने अपने जो उसने मैंने उनके 2-3 चैनल्स पर इंटरव्यूज़ देखे, क्योंकि ये जो कीनिया के हाई कोर्ट का फैसला है उसके बाद शी बिकेम अ टॉक ऑफ द टाउन, रादर शी बिकेम द टॉक ऑफ द कंट्री। और अरशद शरीफ साहब का जो मामला था, जो उनका कुछ अरसे के लिए खामोशी छा गई थी क्योंकि मामला कुछ पुराना हो गया था, वो एकदम नए सिरे से उभर के सामने आ गया है मीडिया में, सोशल मीडिया पर, प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, हर जगह पर। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उनकी अहलिया इसको सियासी रंग देने की कोशिश कर रही है। उनके बयानात में हर जगह पर जो है वो बायसपन नज़र आ रहा है, सियासी ज़बान उनकी नज़र आ रही है, उनकी ज़बान जो है सियासी है, उनके ख्यालात सियासी हैं। और उन्होंने साफ साफ कहा है कि हमारी अदालतें तो इंसाफ मुहैया ही नहीं कर सकती, ये तो हुकूमत नाअहल है, ये अदालतें नाअहल है, ये बिके हुए लोग हैं। इंसाफ जब पाकिस्तान में उस वक्त होगा जब इंसाफ का निज़ाम कायम होगा। उनका डायरेक्ट इशारा जो था वो इमरान खान साहब और PTI की जानिब था और वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने इस बात का इजहार किया है। लेकिन मुझे उनसे सिर्फ एक सवाल करना है कि क्या इमरान खान साहब वाकई इस मामले में मुलविस नहीं है? क्योंकि जो हालात और वाक़यात पेश किए गए हैं तो उसमें तो उनको भी मुलविस होना चाहिए। पाकिस्तान की अदालतें इमरान खान साहब को जो है ना वो तलब करें, उनसे सवाल जवाब करने चाहिए। उनका लैपटॉप और उनके जो पर्सनल बिलोंगिंग्स हैं अरशद शरीफ की, वो किसके पास हैं? हमें जो पता चला था उसके बाद, बल्कि ये जो था अपना आपका मुराद सईद PTI के जो अहम रहनुमा हैं, उन्होंने तो खुद ही अपनी ज़ुबान से इसका इकरार किया था कि अरशद शरीफ साहब का लैपटॉप उनके पास है। तो वो उनका लैपटॉप उनके पास क्या कर रहा है? बहुत सारे सवाल ऐसे हैं कि जिनका जवाब हमें मिलना चाहिए और उन अदालतों का फ़र्ज़ है कि वो उस जवाब को तलाश करें और हमारी जो एजेंसीज़ हैं वो अपनी तहकीकात को गैर जानिबदाराना तरीके से आगे बढ़ाएँ। और अब अरशद शरीफ साहब की अहलिया के ये सवाल कि अभी तक हमें कुछ पता नहीं चला, तो बीबी जब तक वो अपनी तहकीकात मुकम्मल नहीं करेंगे, जब तक वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंचेंगे, वो आपको क्या बता सकते हैं? कीनिया की अदालत ने सिर्फ इतना किया है ना कि उनको ये कर दिया है कि वाइंड अप किया है केस को कि जनाब ये मिस आइडेंटिफिकेशन का केस नहीं था, टारगेट किलिंग का केस है। तो अब आगे उस वक्त पता चलेगा जब वो पुलिस वाले गिरफ्तार किए जाएंगे, जब उनसे पूछगछ होगी, जब उनसे इंक्वायरी होगी कि उनको किसने पैसे दिए, उनको किसने मजबूर किया इस कत्ल के ऊपर। और फिर वो लोग, वो हज़रात, वो पाकिस्तानी अफराद जो थे, 2 भाई हैं, खुर्रम और दूसरे का नाम का मुझे पास याद नहीं है, वो लोग जिनके यहाँ अरशद शरीफ साहब जाके ठहरे हुए थे, जिनकी गाड़ी में वो सफ़र कर रहे थे और जिनमें से एक शख्स गाड़ी ड्राइव भी कर रहा था और उसको खराश तक नहीं है, वो इस मामले में कहाँ तक मुलविस हैं और उनके पास क्या मालूमात है और उनके पास क्या इत्तलात हैं इस केस के बारे में। उनसे इन्वेस्टिगेशन होगी, उनके बारे में तहकीकात की जाएंगी, तो फिर जाके ये जो है ना केस कंक्लूड होगा। केस अभी तक कंक्लूड नहीं हुआ, अभी तक अरशद शरीफ को किसी किस्म का इंसाफ नहीं मिला। सिर्फ एक जो है ना बंद दरवाज़ा खुला है, वो ये खोला गया है कि जनाब उनका कत्ल जो है वो टारगेट किलिंग लगता है और उसमें जो बेस आइडेंटिफिकेशन का फैक्टर था उसको उन्होंने ख़त्म कर दिया है कीनिया की हाई कोर्ट ने। तो अभी बहुत सारे तिश्नगी बाकी है केस में और बहुत सारे जवाब तलब सवालात हैं। तो उस इंक्वायरी को मुकम्मल होने दें, उसके बाद फिर आप उसके ऊपर शक व शुबा का इजहार कर सकते हैं जब उसके नतीजे सामने आएंगे कि क्या जो इंक्वायरी सही तरीके से की गई है, क्या जो गैर जानिबदाराना इंक्वायरी की गई है या इसमें कोई जानिबदारी का पहलू नज़र आते हैं, तो उस वक्त आप बात कर सकती है। लेकिन आप अपने शौहर के और अपने केस को खुद ख़राब कर रही है। जहाँ पर आप जब इसको मुतराज़ बनाने की कोशिश कर रही हैं, तो ज़ाहिर है कि जब आप PTI की हिमायत में बयान देंगी और उनको जो है ना दूसरी हुकूमत को मुलविस करार देंगी। आपने PDM के बारे में जिक्र किया कि उस वक्त भी उनकी हुकूमत है, अब भी उन्हीं की हुकूमत है। जब आप डायरेक्टली इस तरह उनको इन्वॉल्व करेंगी तो फिर ज़ाहिर है कि उनके हिमायती भी जहाँ पर मौजूद है। तो ये केस जो है ये एक
پھر وہ ایک بحث کی صورت اختیار کر جائے گا. جو پی ٹی اے کے مخالفین ہیں وہ اس میں ارشد شریف کے معاملے میں پی ٹی اے کو ملوث قرار دینے کی کوشش کریں گے, اور جو پی ٹی اے وہ مسلم لیگ نون جو کابرین حکومت کو ملوث قرار دینے کی کوشش کریں گے, اور اس میں حقائق جو ہے نا کہیں دور دب جائیں گے. تو پلیز ہماری آپ سے التجا ہے کہ آپ ایسا کام نہ کریں, آپ اس کیس کو اوپن میرٹ بیس پر چلنے کی جو ہے نا ریکویسٹ کریں, التجا کریں, نہ کہ کسی ایک فریق کی حمایت کریں اور کسی دوسرے فریق کے اوپر آپ انگلی اٹھائیں. تو یہ جو ہے نا یہ طریقہ کار آپ کے اپنے لیے نقصان دہ ہوگا, اور اس میں ارشد شریف صاحب کو جو حقائق ہوں گے ان کے اس کیس کے بارے میں جو حقائق ہیں, جو صحیح صورتحال ہے, وہ اصل چیزیں چھپ جائیں گی, اور ان کے جو حقائق ہیں وہ سامنے نہیں آئیں گے. جب حقائق سامنے نہیں آئیں گے تو پھر یہ کیس بھی آخر میں ایک فائل میں بند ہو کر کلوز کیسز کی صورت, جہاں پر ہزاروں قسم کے ہزاروں کی تعداد میں کلوز کیسز پڑے ہوئے ہیں, کلوز فائل پڑی ہوئے ہیں, یہ بھی ہمیں ڈر ہے کہ کہیں وہ کلوز فائل جو ہے نا اسی کا شکار نہ ہو جائے. تو آپ عقل کے ناخن لیں بھی پلیز. ہماری ہمدردی ارشد شریف کے ساتھ ہیں. ہی واز مائی فیوریٹ جرنلسٹ, ہی واز دا فیوریٹ جرنلسٹ آف 100,000 پاکستانیز. بہت سے لوگ ان کو پسند کرتے تھے. اب بہت ساری چیزیں ہیں جو شکوک و شبہات بھی پیدا کرتی ہیں کہ ارشد شریف جو تھا ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ فوج اور آئی ایس آئی کا حامی تھا. وہ بڑے بڑے جگہوں پر جاتا تھا جہاں پر دوسرے جرنلسٹ نہیں پہنچ سکتے تھے, اور ان کو پاکستان آرمی کے ہیلی کاپٹر پاکستان ایئر فورس کے ہیلی کاپٹر فراہم تک کیے جاتے تھے. ان کو اپنی نگرانی میں بہت سی ایسی جگہوں پر لے جایا جاتا تھا جہاں پر دوسرے جرنلسٹ جانے کی توقع بھی نہیں کرتے, اور نہ ہی ان کو کسی قسم کی امید ہوتی ہے. لیکن اور وہ بہت ہی نشتہ زنی کرتے رہے عمران خان کے اوپر بھی, وہ بہت ہی تنقید کرتے رہے, بہت زبردست طریقے سے تنقید کرتے رہے. لیکن ان کی موت سے کچھ مہینے پہلے ایک دم انہوں نے پینترا بدلا, اور اس کے بعد ان کے آخری جو 4-5 وہ پروگرام ہیں جو انویسٹیگیٹنگ کے رپورٹس ہیں, اس میں وہ پی ٹی اے اور عمران خان کی حمایت میں نظر آئے. تو یہ یکایک تبدیلی کس لیے آئی, کس کی وجہ سے آئی؟ تو اب ایک چیز اور بھی ہے جس کے اوپر کسی کا دھیان نہیں جا رہا. یہ عمران خان کے بارے میں جب بھی کوئی بات ہوتی ہے تو کیوں وہ بندے جو نا صفحہ ہستی سے مٹا دیے جاتے ہیں. قندیل بلوچ کا ذکر ہے, نمبر 1. قندیل بلوچ مرحومہ جو تھی وہ ہمارے پاکستان کی ابھرتی ہوئی ایک ماڈل تھی, اور اس نے ایک پروگرام میں جو یہ کہا تھا, شاید میرے خیال میں افتخار احمد صاحب کا پروگرام تھا, اف آئی ایم رائٹ, لیکن بہر جس کا بھی تھا وہ یاد نہیں ہے مجھے, جس میں انہوں نے عمران خان کی شادی کے بارے میں ان کی حکومت سے بہت پہلے یہ کہا تھا کہ عمران خان کی شادی ایک خاتون ہے, پنکی کے نام سے اس کا نام ہے, اس کے ساتھ ہوگی. جب تک پنکی اور بشرا بی بی کو اس وقت تک کوئی جانتا نہیں تھا, کہیں پر ان کا ذکر بھی نہیں تھا, تو وہ صفحہ ہستی سے مٹا دی گئی. مولانا خادم حسین رضوی صاحب جنہوں نے فیض آباد کا دھرنا دیا تھا, وہ صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے. اس کے بعد یہ ارشد شریف صاحب صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے. جہاں پر عمران خان کے بارے میں کہیں پر بھی نام آتا ہے, چاہے وہ نیگیٹیولی ہے یا پازیٹیولی ہے, تو اس میں کیوں ایسے لوگوں کو کہ جو ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں کہیں پر, کیا ان کے پاس کوئی ایسے راز ہوتے ہیں کہ جو عمران خان کے خلاف جا سکتے ہیں, اور ان کے بعد ان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے. ہماری جو ایجنسیز ہیں, ہمارے جو تحقیقاتی ادارے ہیں, ہمارے جو قانون کے نفاذ کرنے والے ادارے ہیں, ان کو ان چیزوں کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. اور بھی 1-2 نام ہیں جن کا میں ذکر ابھی فی الحال کرنا مناسب نہیں سمجھتا, تو ان کی اموات جو ہے نا بہت ہی مشکوک انداز میں ہوئی ہیں, اور ان میں ایک قدر مشترک ہے کہ کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب کا نام وہاں پر شامل ہے ان چیزوں میں. تو اس کے بارے میں بھی تحقیقات کی جائیں. یہ نہیں ہے کہ اگر عمران خان صاحب ایک پاپولر لیڈر ہے اور عوام میں اس کی پذیرائی ہے, تو وہ جو اس کے بعد ہم شخصیت پرستی میں اس حد تک اندھے ہو جائیں کہ ہم آنکھیں بند کر لیں اور وہ جو مرضی کرتا پھرے, اور ہم اس کی تقریر میں آگے چلے جائیں, چاہے اس کے لیے ہمیں اپنے پیاروں کی قربانی کیوں نہ دینا پڑے. لیکن ہم اپنی آنکھیں اور اپنے دل و دماغ کے دروازے بند کر دیں, کیونکہ ہمارے پیارے تو چلے گئے, چاہے وہ عمران خان کی کسی حرکت یا غلطی کی وجہ سے گئے ہوں, تو لیکن کیونکہ وہ ہماری پسندیدہ شخصیت ہے, وہ ہمارا پاپولر لیڈر ہے, اس سے ہم اس کے اوپر انگلی نہیں اٹھائیں گے. نہیں, انصاف سب کے لیے ہونا چاہیے. اور ان کا اپنا جو نعرہ تھا کہ تحریک انصاف جو ہے نا, اس کا نام اس لیے رکھا گیا تھا کہ ہر ایک کو انصاف ملے گا اور قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہوگا. تو چاہے وہ خود بھی اس کے شکنجے میں آتے ہیں, تو ان کو بھی اسی طریقے سے ٹریٹ کیا جانا چاہیے جس طریقے سے کسی بھی دوسرے ملزم کو کسی مقدمے میں ملوث شخص کو ٹریٹ کیا جائے گا, یا ان کے ساتھ جو بھی جس طرح کا برتاؤ کیا جائے گا. تو پلیز آج کا موضوع میں نے صرف اسی بات پر رکھا ہے, اور چلتے چلتے پھر میں ایک اور بات بھی کرتا جاؤں کہ ابھی جو ایک خبریں آئی ہیں کہ عمران خان صاحب نے
چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دی ہے. کل کی عدالت میں جب ان کی پیش ہوئی تو انہوں نے اس پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا، جبکہ اسی مقدمے میں عمران خان صاحب تو 2-3 دن مسلسل جو ہے نا حاضر ہوتے رہے. خود چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی عدالت میں وہ آن لائن بھی تھے، وہاں پر انہوں نے کسی قسم کا جو ہے نا عدم اعتماد نہیں کیا. لیکن اس نے مقدمے کے سماعت کے دوران ان کے وکیل جو نیازی صاحب ہیں انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا، اور کل عمران خان صاحب نے خود بھی کھل کر کہہ دیا کہ ان کو چیف جسٹس فیض عیسیٰ پر اعتماد نہیں ہے، اور شاید ان کے خلاف وہ ان کے جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے اب تک کوئی ریفرنس پیش بھی کر دیا ہو. لیکن انہوں نے ریفرنس پیش کرنے کی جو وجہ بتائی ہے وہ انتہائی مضحکہ خیز ہے، جس کے اوپر اگلے ویلاگ میں بات کریں گے. اگلے ویلاگ کے لیے میرے پاس 2-3 موضوعات ہیں عمران خان کے بارے میں، ان کے کیس کے بارے میں، یہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے اوپر جو عدم اعتماد کا اظہار کیا انہوں نے اس کے بارے میں، اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے. اور لیکن وہ بات شاید آج رات کو یا کل ہوگی آپ کے ساتھ، وہ پروگرام آپ کے سامنے آئے گا میرا آج رات کو یا کل مارننگ میں وہ پروگرام سامنے آئے گا. اور ایک اور انتہائی اہم خبر یہ ہے کہ جو اس کا کیس ہے ریزرو سیٹوں کا، تو اس کے بارے میں کل ایک بہت طویل مشاورت ہوئی سپریم کورٹ کے فل بینچ کی. جو 13 کے 13 ججز تھے وہ تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے تک مشاورت کرتے رہے، کسی نتیجے پر شاید نہیں پہنچ سکے تھے. آج پھر ایک مختصر سے مشاورت ہوئی ہے اور وہ مشاورت ختم ہو گئی ہے. تو اب سوچا جا سکتا ہے کہ کسی بھی وقت آج یا کل، اگر کل نہیں تو پھر اس کے بعد شاید ایک لمبا ہو جائے، اس کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے. اور بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ جو ہے جو جج صاحبان ہیں ان میں کوئی باہمی اتفاق نہیں ہو پا رہا، تو فیصلہ ہمیں منقسم نظر آئے گا. لیکن عدالت کسی نتیجے پر جب پہنچے گی تو اس کا اعلان بھی کر دیا جائے گا. اب تک کے لیے اتنے کافی. بہت جلد ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد السلام علیکم اور شکریہ.